अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत के साथ होंगे। और आज मेरा माइक थोड़ा ख़राब हो गया है, पता नहीं क्या मसला है, आवाज़ सेट नहीं हो रही। तो कुछ भी हो जाए, क्लास नहीं रुकनी चाहिए। आज मैं अपनी ओरिजिनल वॉइस में रिकॉर्डिंग कर रही हूँ। उम्मीद करती हूँ कि इंशाअल्लाह आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा। तो इकरा कायदा में जो हमने सबसे पहले पढ़ा था, हरूफ मुफरदात, अलग अलग हरूफ को हरूफ मुफरदात कहते हैं। और यही वो हरूफ हैं जो पूरे कुरान पाक में बार बार आएंगे, यानी कि पूरा जो कुरान पाक है वो इन्हीं हरूफ से बना हुआ है। अगर एक दफ़ा अगर आप लोगों ने इन हरूफ की पहचान कर ली कि नरम हरूफ कौन सा है, सीटी वाला हरूफ कौन सा है, मोटा हरूफ कौन सा है, अगर हमने इसकी अच्छी तरीके से अगर हमने इसकी पहचान कर ली, अब इसको हमने किस तरीके से पढ़ना है, हलक से किस तरीके से आवाज़ निकालनी है, किसे हमने नरम करना है, किसे हमने मोटा करना है, अगर ये चीज़ अगर आप लोगों ने अच्छे से समझ ली ना, तो इंशाल्लाह आप लोगों की तजवीद बहुत ज़्यादा सीखना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगी। सही है। उसके बाद हमने यहाँ पे पढ़े थे मोटे हरूफ, हमने पढ़े थे जो कि 7 थे। और उसके बाद हमने 3 नरम हरूफ पढ़े थे, 3 सीटी वाले हरूफ पढ़े थे और 6 हरूफ हल्की हमने पढ़े थे। और मैंने आपसे कहा था कि इसकी डायरी बना लेना, डायरी के अंदर लिख लेना। पहले तो आप लोगों ने इसको अच्छी तरीके से याद करना है, इनको समझना है, इनकी प्रैक्टिस करनी है। उसके बाद जो आप लोगों ने एक डायरी पे भी नोट कर लेना, या फिर आप अपना जब कुरान पाक स्टार्ट करेंगी तो कुरान पाक का जो पहला सफ़ा होता है उस पर कोई मतलब चिट वगैरह बना के भी आप उस पर लगा सकते हैं, कि ताकि आपको याद रहे कि यहाँ पे हमने ये नरम हरूफ है, ये मोटा हरूफ है, ये सीटी वाला हरूफ है। इस तरीके से आप लोगों को याद रहे। के बाद हमने पढ़े थे हरूफ मुरक्कबात। मुरक्कब हरूफ क्या होते हैं? मुरक्कब हरूफ उन्हें कहा जाता है जो अल्फाज जुड़े हुए होते हैं। अब देखो, पहले हमने जो मुफरद हरूफ मुफरदात में हमने जो अलग अलग हरूफ याद किए थे, उन्हीं हरूफ को इन्होंने मिला दिया है। अब इसकी हमने सिर्फ पहचान करनी है कि जब एक हरूफ के साथ दूसरा हरूफ लग जाएगा तो उसको हमने किस तरीके से पढ़ना है। ठीक है। जैसे अब यहाँ पे था ये बा के नीचे एक नुक्ता होता है, उसके बाद देखो ये लाम की शक्ल बनी हुई है। तो हमने इसी तरीके से पहले हमने सिर्फ जो अलग से लाम याद किया था कि लाम ऐसे होता है, बा ऐसे होता है, और फिर उसके बाद उन्होंने क्या किया, मिला दिया, बा लाम बा, इन तीनों हरूफ को मिला के अगर कुरान पाक में इस तरीके से आ रहा है तो हमने उसे किस तरीके से पढ़ना है। अब आगे जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे हम हरकत के बारे में। हरकत किसे कहते हैं? तो हरकत, ये आप लोगों को एक छोटी सी लाइन नज़र आ रही है, इस तरीके से तिरछी लाइन, इसे कहते हैं हरकत। और अगर ये ज़्यादा हों, जैसे ज़बर ज़ेर पेश, तो ये क्या कहलाएंगी? हरकत। अब देखें, हरकत 2 किस्म की होती है। एक ये जो तिरछी लाइन है ये है पड़ी हरकत, और एक होती है खड़ी हरकत। जैसे यहाँ पे आप लोगों को नज़र आ रहा होगा, अब जैसे ये बा है तो इसके ऊपर इस तरीके से होगी अलीफ की तरह, तो उसे हम बोलेंगे खड़ी हरकत या खड़ी हरकत। सही है। अगर ज़्यादा होंगी तो हरकत होगा, अगर एक होगी तो हरकत होगा। अब यहाँ पर ये वाली ऐसे तिरछी है तो इसे हम बोलेंगे पड़ी। अब ये ज़बर ऊपर है तो इसे हम कहेंगे ज़बर। क्या कहेंगे? इसे हम ज़बर। और अगर ये नीचे होती हरूफ के जो हम आगे पढ़ेंगे तो वो होगी ज़ेर। और एक इस तरीके से होती है, उसे हम कहते हैं पेश। सही है। ज़बर ज़ेर पेश। और इन्हें पढ़ने का तरीका क्या है? इन्हें पढ़ने का तरीका ये है कि इन्हें जल्दी पढ़ा जाता है। अगर इस पर ठहरा जाए तो लफ्ज़ जो है वो हराम गलती में आ जाता है। अब जैसे अगर हमने इसको पढ़ा बा ज़बर बा, सही है, तो ये सही होगा। और अगर हम इसे पढ़ें बा ज़बर बा, यानी कि मज़ीद हम एक अलीफ का इजाफा कर रहे हैं, हमने इसे खींचना नहीं है। ठीक है। ये बात हमेशा नोट करना कि जिस अल्फाज पे जिस हरूफ पे ज़बर होगी उसे हमने खींचना नहीं है। इसे किस तरीके से हम पढ़ेंगे? बा ज़बर बा, ता ज़बर ता, सा ज़बर सा। अब आपको पता होना चाहिए कि हमने सा कैसा पढ़ा था। सा नरम हर्फ है और ये ऊपर सामने वाले जो 2 दांत हैं उनके किनारे पे, अंदरूनी किनारे पे रख के ज़बान, जब बिल्कुल किनारे पे, जैसे भी आपको समझ आए, रख के अदा करेंगे। सा सा सा, ऐसे नहीं, सा सीटी की आवाज़ नहीं आए, ये साउंड आई तो सीन बन जाएगा। ठीक है। आपने क्या करना है? सा सा ज़बर सा, सा ज़बर सा, जीम ज़बर जा, जीम ज़बर जा,
ہا زبر ہا ہا، یہ حلق میں سے نکل رہا ہے، حروف حلقی آپ کو یاد ہو گئے ہوں گے، یہ ان حروف میں ہے ہا، تو زبر کے ساتھ بھی ہا زبر ہا ہا، اس کی پریکٹس کریں ضرور نکل آتا ہے۔ یہ موٹے حرف میں تھا، خواہ موٹا ہی پڑھیں گے، زبر کے ساتھ بھی موٹا ہی پڑھیں گے، لیکن لمبا ہونے سے بچائیں گے زبر کو۔ خو زبر خو، خو زبر خو، اب ہونٹ گول نہیں ہوں گے، خو زبر خو، دال زبر دا، دال زبر دا، دال زبر دا۔ اب دیکھیں ذال بھی نرم ہے، جیسے ہم نے سا پڑھا تھا نا، زبان اس کی بھی وہیں پہ آئے گی، کیونکہ آپ کو نے یاد کر لیا ہوگا نا کہ 3 نرم حروف ہیں، سا ذال ذو، تو یہ موٹا بھی ہے اور نرم بھی ہے، سیٹی کی آواز نہیں آنی چاہیے۔ ذال زبر ذا، رو زبر رو، اب جب رو پہ زبر آ جائے گی تو رو موٹی پڑی جائے گی، ٹھیک ہے، اور رو زبر رو، لیکن زبان ہونٹ گول نہیں ہوں گے۔ زا زبر زا، اور یہ بھی آپ کو یاد ہوگا کہ سیٹی والا حرف تھا، سیٹی والے 3 حروف تھے، زا سین صاد، تو یہ سیٹی والا حرف ہے، اس میں آپ کو بنانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ خود بخود سیٹی کی آواز نکل آتی ہے۔ زا زبر زا، سین زبر سا، سین زبر سا، شین زبر شا، شین زبر شا، صاد زبر سو، اب یہ موٹا حرف ہے، اب یہ دیکھیں چاروں موٹے آ گئے ہیں اکٹھے، صاد زبر سو، یہ سیٹی والا بھی ہے اور موٹا بھی ہے، صاد زبر سو، دود زبر دو، دود زبر دو، تو زبر تو، تو یہ بھی موٹا ہے، توا نہیں کہنا اس کو، توا زبر توا، تو، تو زبر تو، تو زبر تو، پھر نرم حروف آ گیا، موٹا بھی ہے اور نرم بھی، ذو، اوپر سامنے والے جو 2 دانت ہیں ان کے اندرونی کنارے پہ زبان رکھ کے ادا کریں گے تو سیٹی کی آواز نہیں آئے گی۔ ذو زبر ذو، ذو زبر ذو، عین زبر آ، عین زبر آ، حلق کی طرف پیچھے زبان کو دبائیں گے تو یہ نکل آئے گا، لیکن جھٹکے سے نہیں نکالنا، نرمی سے ہی نکلے گا۔ عین عین زبر آ، ہم لوگ ذرا تکلف سے اس لیے نکالتے ہیں تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ عین زبر آ، عین، حالانکہ میری زبان وہیں پہ لگ رہی ہے، عین زبر آ، عین زبر آ، اگر ہم اس طرح بھی بولیں گے تو زیادہ ذرا نکال کے بتائیں گے عین کی آواز کیسے نکلتی ہے۔ عین زبر آ، عین زبر آ، غین زبر غو، اب یہ بھی موٹے حروف میں تھا، غین زبر غو، غو بھی موٹا ہے، ٹھیک ہے۔ فا زبر فا، فا زبر فا، قوف زبر قو، قوف، اب یہ موٹا قوف ہے تو یہ زبر کے ساتھ بھی موٹا ہی پڑھیں گے لیکن لمبا نہیں کریں گے۔ قوف زبر قو، کاف زبر کا، کاف زبر کا، لام زبر لا، لام زبر لا، میم زبر ما، میم زبر ما، نون زبر نا، نون زبر نا، واو زبر وا، واو زبر وا، ہا زبر ہا، ہا زبر ہا، حمزہ زبر آ، حمزہ زبر آ، حمزہ زبر آ، اب دیکھیں یہ ہے عین زبر آ، حمزہ زبر آ، تو جب قرآن میں یہ اس طرح آتا ہے عین زبر آ تو تاکیداً آپ نے اس کو حلق کی طرف زبان دبا کے ہی نکالنا ہوگا ورنہ وہ حمزہ بن جائے گا۔ عین زبر آ، ایسے نہیں ہے، آ نہیں ہے، یہ عین زبر آ، حمزہ زبر آ، حمزہ زبر آ، اب حمزہ جو ہے خالی الف ہے، جو الف خالی ہے اسے الف بولا جائے گا، لیکن اگر جس الف کے اوپر زبر آ جائے، زیر آ جائے، پیش آ جائے یا جزم آ جائے وہ حمزہ بن جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ حمزہ 2 شکل میں آیا ہے، ایک یہ والا حمزہ ہے اور ایک یہ والا حمزہ ہے، یہ دیکھیں اس کے اوپر زبر آ گئی ہے تو یہ حمزہ بن گیا، اسی لیے انہوں نے ایک ہی اس خانے میں اس کو لکھا ہوا ہے کہ یہ دونوں حمزہ ہیں۔ اگر اس کے اوپر کچھ بھی نہیں ہے تب اسے الف بولا جائے گا، ورنہ یہ زیر کے ساتھ اگر اس کے نیچے زیر آ جائے گی تو حمزہ بن جائے گا الف،
اگر الف کے اوپر پیش آ جائے گی تو حمزہ بن جائے گا، اور اگر الف کے اوپر جزم آ جائے گی تب بھی حمزہ بن جائے گا. حمزہ زبر آ، حمزہ زبر آ، یا زبر یا، یا زبر یا. اب دیکھیں یا زبر یا، یہاں تک آپ نے پڑھی حرکات میں سے آج سب سے پہلے کیا کیا ہے؟ زبر کی تختی کی ہے. زبر کا کیا ہے؟ میں نے بتایا آپ کو کہ زبر ذرا سی بھی لمبی ہو جائے گی تو ایک الف کا اضافہ پورے قرآن میں ہم کرتے چلے جائیں گے اور ہمیں پتہ ہی نہیں چلے گا. جیسے باز، تا، سا، جیم. اب ایسے تو ہم نہیں پڑھ سکتے، اس میں یہ ہم نے لمبا کر دیا ہے. با، تا، سا، جا، حا، خا، دا، ذا، را، زا، سا، شا، شو، دو، تو، ذو، ع، غ، فا، قا، کا، لا، ما، نا، و، ہا، آ، یا. ٹھیک ہے، امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. آج کا لیسن اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.